हक न्यूज के साथ मैं हूं अरीशा सगीर। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। रूस यूक्रेन जंग। यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव में सैकड़ों पाकिस्तानी तुलबा फंस गए। सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी तुलबा और शहरियों की जानिब से अपीलें वायरल। तालिब इल्म कहते हैं कि मेडिकल यूनिवर्सिटी के तहखाने में मौजूद हैं और मदद के मुंतजिर हैं। नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज कहती हैं, क्या यूक्रेन में सैकड़ों फंसे पाकिस्तानी तुलबा की फरियाद सुनने वाला कोई नहीं। पाकिस्तानी सफीर नबील खोकर कहते हैं कि पाकिस्तानी शहरियों को जंगजदा इलाकों से निकालने के लिए इकदाम तेज कर दिए हैं। दौरा रूस से कबल अमेरिका ने आला सतह पर राबता किया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, अमेरिका ने अपना नुक्ता नजर पेश किया। हमने दौरे का पस मंजर और मकासद बताए और झूके तू रहे। पाकिस्तान ने वाजे कर दिया कि किसी कैंप का हिस्सा नहीं बनना चाहते। वजीर आजम ने एतमाद के साथ पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश किया। रूस ने LNG टर्मिनल लगाने में दिलचस्पी का इजहार किया। यूक्रेन के सदर की मगरबी इत्तेहाद पर तनकीद। कहते हैं, खुद को बचाने के लिए यूक्रेन को तनहा छोड़ दिया गया। नेटो यूक्रेन की हिफाजत के लिए कोई भी जमानत देने से खौफजदा है। सब डरे हुए हैं। हमारे लिए जंग में जाने को कोई तैयार नहीं। अमेरिका और बरतानिया के बाद कनाडा ने भी रूस पर नई पाबंदियां आयद कर दी। अपने ममालिक में मौजूद रूसी असासे भी जब्त कर लिए। अमेरिका और इसके इत्तेहादी रूस को मुआशी तौर पर तनहा करने में मसरूफ। कनाडा ने रूस के 58 इदारों और अफराद पर पाबंदियां आयद कर दी। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो बोले, रूस आलमी अमन के लिए खतरा बन गया है, अब बारी कीमत चुकाना होगी। दूसरी तरफ रूसी फौज ने यूक्रेनी दारुल हुकूमत कीव का मुहासरा कर लिया। एयरपोर्ट के कंट्रोल के लिए जंग, धमाकों की आवाज। रूस के मिसाइल हमलों से रिहायशी इमारतों को नुकसान। यूक्रेनी हुकाम का कीव में रूसी तैयारे मार गिराने का दावा। दोनों मुल्कों में जंग के दौरान हलाकतों की तादाद 150 के करीब पहुंच गई। रूस का हमला यूक्रेनी दारुल हुकूमत कीव में इंसानी अलमिया जन्म लेने लगा। फौजी अपने घरों में मिलकर मोर्चों की जानिब रवाना। नौमौलूद बच्चों पर भी जंग का कहर टूट पड़ा। अस्पताल में बुरा हाल। बेंचों और फर्श पर मरीज बच्चों का इलाज। कीव शहर में ATMs के बाहर भी लोगों का शदीद रश। नाम लगाने से कोई भुट्टो नहीं बन जाता। गुटकी से लॉन्ग मार्च का आगाज कर रहे हैं। पुलिस हमारे वर्कर्स और नुमाइंदों को हरासा कर रही है। विफाकी वजीर अली जैदी का कहना है, सिंध में इदारों को PTI के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। विफाकी वजीर अली जैदी की क़यादत में कराची से काफिला गुटकी के लिए रवा दवा। पीका कानून की मुकम्मल हमायत करता हूँ। फवाद चौधरी कहते हैं, सोशल मीडिया पर लोगों की इज्जतों से खिलवाड़ किया जा रहा है। ये सियासी नहीं, समाजी मामला है। उम्मीद है पीका कानून का बेहतर इस्तेमाल कर लेंगे। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने सगिया रोड की तामीर और बहाली के मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब में बोले, सेहत कार्ड दिए, रिवर रावी सिटी गुलबर से मोटरवे तक एलिवेटेड रोड बनाएंगे। अवामी खिदमत की सियासत करते हैं, तखरीबकारी की और ना इस पर यकीन रखते हैं। पाक फौज में एक और तारीख रकम। कैलाश कुमार पाक फौज के पहले लेफ्टिनेंट कर्नल बन गए। पाक फौज ने हिंदू ऑफिसर को लेफ्टिनेंट कर्नल के ओहदे पर तरक्की दे दी। यूक्रेन पर रूसी हमले के खिलाफ दुनिया भर में लोग सड़कों पर निकल आए। कई ममालिक में अवाम के यूक्रेन के साथ इजहार यकजहती के लिए मुजाहरे। न्यूयॉर्क, लंदन, पेरिस, बर्लिन की अहम शाहराहों चौराहों पर अवाम का एहतजाज। शहरी यूक्रेन के झंडे और बैनर्स उठाए सड़कों पर मार्च करते रहे। हैरोस की अवाम भी सदर पुतिन के लिए खिलाफ सड़कों पर आ गए। जंग के खिलाफ मॉस्को और दूसरे शहरों में भी मुजाहरे। खाम माल की कीमत 105 तक जाने के बाद वापस $101 तक आ गई। एशिया स्टॉक एक्सचेंज में भी बेहतरी आने लगी। ऑस्ट्रेलिया स्टॉक मार्केट में 8.3%, जापानी मार्केट में 1.6% बेहतरी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मजीद बढ़ने का इम्कान। ज़राए वज़ारत खजाना के मुताबिक पेट्रोल 6 से 7 रुपए फी लीटर महंगा हो सकता है। बजट खजाना रोकने के लिए वज़ारत खजाना का IMF से राबता करने का फैसला। शहबाज शरीफ कहते हैं, करप्शन साबित हो जाए तो कब्र से निकाल कर तख्ते पर लटका दें। अपने दौरे हुकूमत में आवाम के अरबों रुपए बचाए। शहबाज शरीफ का कहना है कि नैब न्याजी गठजोड़ ने मुल्की मईशियत का बेड़ा गर्क कर दिया है। साफ पानी केस में लोगों को कई माह जेल में रखा गया। हुकूमत एक दले की करप्शन साबित नहीं कर सकी। चौधरी शुजात का सियासतदानों को मुआशी हालात पर तवज्जो देने का मशवरा। कहते हैं कि फजलुर रहमान, आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ से हर मसले पर गुफ्तगू हुई। बाज़ तजावीज़ ज़ेरे गौर हैं जिनका फिलहाल जिक्र कब्ल अज़ वक्त होगा। चौधरी शुजात ने कहा कि सियासत चलती रहेगी। सियासतदानों को मुआशी हालात पर तवज्जो देना चाहिए, वरना सबकी सियासत खत्म हो जाएगी।
ایم کیو ایم کراچی میں لاسانی فسادات کرانا چاہتی ہے. سعید غنی کہتے ہیں ایم کیو ایم والے جان لیں یہ وہ دور نہیں کہ چٹکی بجاؤ اور شہر بند ہو جائے. صوبائی وزیر اطلاعات سعید غنی کہتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کے دائیں اور بائیں بیٹھے سب لوگ ان کے اے ٹی ایمز ہیں اور عالمی انڈیکس میں ثابت ہوا ہے کہ عمران خان کی حکومت میں کرپشن بڑھی. پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں یالہ باری، جنگ، سرگودا اور خوشاب میں یالہ باری سے سردی میں اضافہ. پشاور، اسلام آباد، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کچھ مقامات میں بارش. کشمیر اور گلگت بلتستان کے بارائی علاقوں میں برف باری کا سلسلہ بھی جاری. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد. حق اور سچ کی آواز، عوام کے مسائل کو منظر عام پر لانے، اقتدار کے حوالوں سے عوام کی دہلیز تک، پاکستانی عوام کی آواز، پاکستان کا قومی اخبار. ڈیلی اخبار حق کی 11ویں اور حق نیوز کی دوسری کامیاب سالگرہ پر قوم کو مبارکباد. ویلکم بیک. خبر شامل کریں گے سائیوال سے اور آپ کو بتائیں گے سائیوال تھانہ غلہ منڈی کے علاقے سر شام ڈکیتی کی دلیرانہ واردات، پولیس بے بس. مزید جانتے ہیں رانا ذوالفقار کی اس رپورٹ میں. پولیس اسٹیشن تھانہ غلہ منڈی کے علاقہ 99L کے مصروف ترین علاقے میں واقع رفاقت موبائل شاپ پر 3 نامعلوم مسلح ڈاکوؤں نے داخل ہو کر موجودہ تمام افراد کو جرگبار بنا کر لاکھوں روپے نقدی، موبائل اور دیگر اشیاء لوٹ کر فرار ہو گئے. اس دلیرانہ واردات کے بعد علاقے میں خوف و ہراس کی فضا پیدا ہو گئی اور روزمرہ کی بڑھتی ہوئی وارداتوں پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے IG پنجاب پولیس RPO سائیوال سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ اس صورتحال کا نوٹس لے کر ٹھوس اقدامات کریں. رپورٹ رانا ذوالفقار سرور، ڈسٹرکٹ بیورو چیف، حق نیوز سائیوال. اب رخ کریں گے بوانا کا اور آپ کو بتائیں گے بوانا کے نواحی علاقے نوشہرہ میں محنت کشوں کے گھروں پر قیامت ٹوٹ پڑی. 11 kV کی تاریں ٹوٹ کر گھروں اور حویلیوں پر گر گئے. کرنٹ لگنے سے لاکھوں مالیت کے جانور موقع پر ہلاک ہو گئے. مزید بتا رہے ہیں افضل رومانہ. بوانا کے نواحی علاقے موضع نوشہرہ ہمایوں کی جلار پر محنت کشوں کے گھروں پر قیامت ٹوٹ پڑی. فیسکو سب ڈویژن بخاریہ کی مبینہ غفلت اور نااہلی کی وجہ سے 11 kV کی تاریں ٹوٹ کر گھروں اور حویلیوں پر گر گئی. کرنٹ لگنے سے لاکھوں مالیت کے 5 جانور موقع پر ہلاک ہو گئے جبکہ ایک بچی شدید زخمی ہو گئی. اس حوالے سے متاثرین کا کہنا تھا اتنی بڑی لائن گھروں کے اوپر سے گزر رہی ہے جو پہلے بھی ایک بار ٹوٹی ہے مگر اس وقت نقصان نہیں ہوا تھا. اب 10 سے 12 لاکھ مالیت کے جانور موقع پر ہلاک ہو گئے. ان کی تمام جمع پونجی ایک پل میں ڈوب گئی ہے جبکہ ایک بچی شدید زخمی ہو گئی ہے جس کو ریسکیو 11/22 کے ذریعے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا. دن 12 بجے کا وقوع ہے. ابھی تک وابستہ حکام جو ہے وہ موقع پر نہیں پہنچ سکے. ہمارا اعلیٰ حکام سے مطالبہ ہے کہ ہمارا نقصان کا ازالہ کیا جائے، ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی جائے اور ان کھمبوں کو گاؤں سے باہر منتقل کیا جائے تاکہ مزید نقصان سے بچا جا سکے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے حق نیوز. حق اور سچ کی آواز، عوام کے مسائل کو منظر عام پر لانے، اقتدار کے حوالوں سے عوام کی دہلیز تک، پاکستانی عوام کی آواز، پاکستان کا قومی اخبار. ڈیلی اخبار حق کی 11ویں اور حق نیوز کی دوسری کامیاب سالگرہ پر قوم کو مبارکباد. 12 کلر صفحات پر مشتمل ڈیلی اخبار حق نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا. عوامی اور قومی ایشوز، ملکی مسائل، عالمی منظرنامے، عوامی مسائل پر بے لاگ تبصروں اور مسائل کو اجاگر کرنے میں سب سے آگے رہنے والے قومی اخبارات میں ڈیلی اخبار حق نے نمایاں کردار ادا کیا. ملک میں جمہوریت، قانون کی حکمرانی اور عوام کی آواز کو اقتدار کے ایوانوں تک پہنچانے کے لیے پرعزم میری اور آپ کی آواز ظلم کے خلاف. ڈیلی اخبار حق، حق نیوز.